अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे यूट्यूब चैनल जज्बात की दुनिया में आप सभी व्यूवर्स का तहे दिल से इस्तकबाल है। पिछली दो वीडियो में मैंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जुड़े वाक़यात को बताया। कल की वीडियो में मैंने बताया था कि किस तरह हज़रत इब्राहीम के बाप उन्हें वतन से हिजरत करने के लिए कह देते हैं और वो खुदा की मर्ज़ी जानकर आजमाइश खुदा की तरफ से एक ये भी होती है कि वो अपने वतन को भी छोड़ दें, अपने शहर को भी छोड़ दें और वो शहर छोड़ करके आकर के एक दूसरी जगह पर बस जाते हैं और जहाँ अल्लाह ताला उन्हें फिर से बहुत ज़्यादा शोहरत और मालो दौलत अता करता है और बुढ़ापे की उम्र में उन्हें अल्लाह ताला एक औलाद यानी हज़रत इस्माइल की शक्ल में एक बेटा भी अता करते हैं। लेकिन शायद अल्लाह की आजमाइश ख़त्म नहीं हुई थी। अभी एक आजमाइश जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए सबसे बड़ी थी वो अभी बाकी थी, औलाद की क़ुरबानी। और उसको किस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरा करते हैं, अल्लाह की राह में कैसे अपने बेटे को क़ुरबान करते हैं, आज मैं इन बातों पर और इस वाक़े पर रोशनी डालूँगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नाज़रीन, आज मैं आपको हज़रत इब्राहीम की अल्लाह की मोहब्बत के इनाम का, उनके ईमान का वो किस्सा बताने जा रही हूँ जिसकी वजह से हम इस महीने में क़ुरबानी करते हैं। उस अल्लाह की उस आजमाइश और उस इम्तिहान के बारे में बताऊंगी जो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इम्तिहान लिया था, उनका इम्तिहान लिया था और किस तरह वो अपने इस इम्तिहान में भी साबित कदम गुज़रे, किस तरह वो अपने इस इम्तिहान में भी कामयाबी के साथ पास हो गए। इस बात पर रोशनी डालूंगी। हम कैसे ये क़ुरबानी का रिवाज शुरू हुआ, क्यों हम हर साल पीढ़ी दर पीढ़ी तब से लेकर अब तक क़ुरबानी मनाते चले आ रहे हैं, इन सभी बातों पर इस वीडियो में रोशनी डालूंगी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी का वाक़या बयान करूँगी। चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। कि इस महीने में मुसलमानों के ज़रिए अल्लाह की राह में जानवरों की क़ुरबानी करने का काम भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ही जुड़ा हुआ है, उन्हीं की ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है। हाँ, तो मैं आपको बता रही थी कि आजमाइशों की भट्टी से कुंदन की तरह चमकदार निकलने के बावजूद अभी भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक आजमाइश बाकी थी, उनकी एक आजमाइश अभी भी बाकी थी। वक्त अभी भी उनकी एक क़ुरबानी का मुंतज़िर था, एक और क़ुरबानी वक्त उनसे और चाहता था। अल्लाह की मर्ज़ी उनसे एक क़ुरबानी, एक आजमाइश और लेने की थी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर बुढ़ापे में बेटा पैदा हुआ तो अपने उस फ़र्जंद से बाप को जो मोहब्बत होगी वो कोई ऐसी बात नहीं है जिसको कोई महसूस ना कर सके। सभी उसे महसूस कर सकते हैं कि एक बाप को अपनी औलाद से कितनी मोहब्बत होती है, बहुत आसानी से सब महसूस कर सकते हैं। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थोड़ा बड़े हुए तो अल्लाह ने उन्हें फिर आजमाइश में डाला। एक रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि अल्लाह उनसे अपनी सबसे प्यारी चीज़ अपनी राह में क़ुरबान करने के लिए मांग रहे हैं। उनसे कहा जा रहा है कि तुम अल्लाह की राह में अपनी सबसे प्यारी चीज़ क़ुरबान करो, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास बहुत सारे जानवर थे। तो जब वो सुबह उठे तो उन्होंने अपने 100 ऊँटों को अल्लाह की राह में क़ुरबान कर दिया। जब रात में उन्होंने ख्वाब देखा कि अपनी प्यारी चीज़ क़ुरबान करो, तो जब वो सोकर उठे तो उन्होंने अपने 100 प्यारे ऊँटों को क़ुरबान कर दिया अल्लाह की राह में। लेकिन उस रात फिर उन्होंने ख्वाब में देखा कि उनसे सबसे अजीज़ चीज़ की क़ुरबानी मांगी जा रही है। फिर जब वो दोबारा दूसरे दिन सोकर उठे तो उन्होंने अपने 200 प्यारे ऊँटों को क़ुरबान किया अल्लाह की राह में। लेकिन रात में सोने के बाद फिर उन्हें वही ख्वाब आया कि अपनी सबसे प्यारी चीज़ क़ुरबान करो।
اب جب صبح حضرت ابراہیم علیہ السلام سو کر اٹھتے ہیں تو بہت غور و فکر کرتے ہیں، سوچتے ہیں کہ میری سب سے پیاری چیز کیا ہوتی ہے۔ تمام غور و فکر کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ایک باپ کے لیے اولاد ہی اس کی سب سے پیاری چیز ہوتی ہے، اور شاید اللہ مجھ سے میری اولاد کی قربانی مانگ رہا ہے۔ چونکہ اللہ کی مرضی تھی اور ماننا بھی ان کے لیے ضروری تھا، تو حضرت ابراہیم اپنی اس قربانی میں بھی، قربانی کو کرنے کے لیے بھی، اپنی اس آزمائش میں بھی کھرا اترنے کے لیے تیار ہو گئے۔ للہ یہ ایک ایسی آزمائش تھی کہ اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی سبھی آزمائشوں کی پوری تاریخ، یعنی اللہ تعالیٰ نے جس سے جو بھی آزمائش لی ہے ان میں سے ان آزمائشوں کی پوری تاریخ اس کی مثال سے خالی ہے، یعنی اس جیسی آزمائش کی مثال پوری تاریخ میں نہیں ملتی۔ یہ حقیقی معنی کے لحاظ سے بے مثال آزمائش تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے خاص کر دی گئی تھی۔ یہ خاص آزمائش تھی، خاص قربانی تھی، جسے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہی خاص کر دیا تھا۔ یہ ابتلا تھی ابراہیم کے لیے مخصوص، یہ ابتلا تھی ابراہیم کے لیے مخصوص، خود اپنے ہاتھ سے اپنے پسر کی قربانی، خود اپنے ہاتھ سے اپنے پسر کی قربانی۔ اللہ کی رضا سمجھ کر جب انہوں نے اپنے خواب کے بارے میں اپنے بیٹے کو بتایا کہ اے بیٹا میں نے اس طرح خواب دیکھا ہے، تیری کیا رائے ہے؟ تو ماشاء اللہ سبحان اللہ بیٹے نے جواب دیا کہ ابا آپ کو جو حکم مل رہا ہے، آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے اسے کر گزریے، انشاءاللہ آپ مجھے اس میں ثابت پائیں گے، صابر پائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو لے کر، ایک رسی لے کر اور چھری لے کر اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو نہلا دھلا کر قربانی کرنے کے لیے چلے، تو شیطان نے آ کر کے ان کی بیوی کو ورغلایا، بیوی کو بہکایا کہ یہ دیکھو تمہارے شوہر تمہارے بیٹے کو لے کر کے قربانی دینے جا رہے ہیں۔ ان کی بیوی نے شیطان پر لعنت بھیج کر ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا، شیطان کو بھگا دیا۔ شیطان اب وہاں سے مایوس ہو کر حضرت اسماعیل یعنی حضرت ابراہیم کے بیٹے حضرت اسماعیل کے پاس آیا اور انہیں بھی بہکانے کی کوشش کی کہ تمہارا باپ تمہیں قتل کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ حضرت اسماعیل نے بھی شیطان پر کنکری مار کر یہ کہا، اسے بھگا دیا کہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی رضا میرے لیے سب سے بڑی ہے، اس سے بہتر میرے لیے کیا ہو سکتا ہے کہ میں اللہ کے لیے قربان ہو جاؤں۔ شیطان بہت مایوس ہوا، لیکن باز نہیں آیا۔ وہ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس گیا اور کہا کہ دیکھو تمہارا خدا کیسا ہے، تم سے قربانی مانگ رہا ہے، تمہارے بیٹے کی قربانی مانگ رہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی شیطان کو لعنت بھیج کر بھگا دیا، اس پر نعوذ باللہ بھیجا اور اس کو لعنت بھیج کر اسے وہاں سے بھگا دیا۔ ہاں، تو جب حضرت ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل کو لے جا رہے تھے تو حضرت اسماعیل نے اپنے والد سے کہا کہ ابا جان آپ رسی سے میرے ہاتھ پیر باندھ دیجیے گا اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجیے گا تاکہ میں اپنی جگہ سے ہل نہ سکوں اور آپ کو مجھے ذبح کرنے میں، میری قربانی دینے میں کوئی رحم نہ آئے، کوئی مروت نہ آئے۔ الحمدللہ کیا ثابت قدمی تھی، کیا ایمان تھا۔ بیٹے کی بات سن کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوتے ہیں کہ ماشاءاللہ بیٹا کتنا سمجھدار ہے، اللہ کی رضا کو کتنی خوشی کے ساتھ مان رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آنکھ پر پٹی باندھ لیجیے گا تاکہ آپ کو میری محبت میں مجھ پر ترس نہ آئے، آپ اللہ کے حکم کو پوری طرح سے اچھی طرح سے نبھا سکیں، پورا کر سکیں، میری قربانی آپ اللہ کے حضور میں پیش کر سکیں، اس لیے آپ آنکھ پہ پٹی باندھ لیجیے گا۔
नाज़रीन माज़रत चाहूँगी कि थोड़ा दिक्कत हो रही है, इसलिए वीडियो यहीं पर ख़त्म कर रही हूँ। इंशाल्लाह आगे का वाक़या कल आपको दूसरी वीडियो में बताऊँगी कि जब वो लेकर जाते हैं तो कैसे वो अपने बेटे को कैसे कुर्बान करते हैं और कैसे आगे क्या होता है, कैसे उनके बेटे की जगह हज़रत इस्माइल की जगह कैसे एक तुम्बा ज़िबा हो जाता है। इस पर कल रोशनी डालूँगी इंशाल्लाह। और तब तक के लिए आपसे रुख़्सत चाहूँगी। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफ़िज़।